बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम डॉक्टर सलीम ख़ान मरवत है और मैं आप लोगों के सामने हमेशा शाम के वक्त किसी न किसी नफसियाती मौजू के ऊपर बात करने के लिए एक वीडियो में हाज़िर होता हूँ। और मेरे इस वीडियो का मकसद ये होता है कि मैं आप लोगों को नफसियाती अमराज़ के बारे में शऊर और आगाही दूँ और वो चीज़ें बताऊं जो कि आम तौर पर लोगों को नहीं पता होती या उनके बारे में उनके मुआलिजीन साइकेट्रिस्ट के अलावा जो डॉक्टर्स होते हैं वो उनके बारे में उनको नहीं बताते। तो इस वक्त मैं आपको जिस मौजू पर आप लोगों से बात करना चाहता हूँ वो है थायराइड की बीमारियाँ और उनसे होने वाली नफसियाती प्रॉब्लम्स। थायराइड ग्लैंड जो है ये हमारी गर्दन में एक गुदूद है और इसकी होने वाली बीमारियों को आम तौर पर उर्दू में गिलड़ के नाम से पुकारा जाता है। ये बाज़ औक़ात बड़ा भी हो जाता है और बाज़ औक़ात बग़ैर बड़े हुए भी इसमें बीमारी होती है और इसका पता हमें थायराइड हार्मोन्स यानी इसके जो ख़ास एक किस्म के केमिकल्स ये सिक्रीट करता है जो कि हमारे जिस्म के मुख्तलिफ़ फंक्शंस को कंट्रोल करते हैं, तो उनकी कमी या बेशी की वजह से हमें नफसियाती अमराज़ के बारे में मालूम होता है। तो दो किस्म की मेन थायराइड की बीमारियां ऐसी हैं, यानी थायराइड से होने वाली बीमारियां ऐसी हैं कि जो ज़हनी अमराज़ पैदा कर सकती हैं। एक है हाइपोथायराइडिज़म और एक है हाइपरथायराइडिज़म या थायरोटॉक्सिकोसिस। हाइपोथायराइडिज़म का मतलब ये होता है कि थायराइड जो हार्मोन सिक्रीट करता है वो नॉर्मल से कम होने लगते हैं और हाइपरथायराइडिज़म ये होता है कि जो हार्मोन्स वो सिक्रीट करता है वो ज़रूरत से ज़्यादा सिक्रीट करता है, ज़रूरत से ज़्यादा बनाता है, तो उससे हाइपरथायराइडिज़म यानी थायराइड का ऊपर चले जाना थायराइड हार्मोन्स का या थायरोटॉक्सिकोसिस या उसका मतलब होता है उर्दू में थायराइड हार्मोन्स का जहरीलापन। अब इनकी डिटेल्स में मैं नहीं जाऊंगा, वो एंडोक्राइनोलॉजी या मेडिकल की फील्ड की तरफ बात निकल जाती है। मेरा मकसद उन नफसियाती अलामात के ऊपर आप लोगों से बात करना है कि जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन हैं और जिसके बारे में बदकिस्मती से हमारे फिजिशंस या एंडोक्राइनोलॉजिस्ट जो कुलीग्स हैं वो अपने मरीज़ों को ना बताते हैं और ना उन नफसियाती अलामात का इलाज करते हैं जो इन दो बीमारियों की वजह से होती हैं। मैंने आज एक मरीज़ देखा है, वो ख़ातून जो हैं वो हाइपोथायराइडिज़म की शिकार हैं 6-7 साल से और वो थायराइड की ट्रीटमेंट करवा रही हैं। उसके लिए जो दवाइयाँ डॉक्टर ने उनको तजवीज़ की हैं यानी थायरॉक्सिन वो रेगुलर खा रही हैं, लेकिन उनकी ज़िंदगी सुकून से नहीं है, उनकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में है और वो आज मेरे पास कहीं से मेरी वीडियो देख के मेरे पास पहुंची हैं। तो जब मैंने उनसे डिटेल में बात की तो मैंने उनसे ये एक सवाल किया कि क्या आपने जिन जिन डॉक्टर से अपने थायराइड की बीमारी का इलाज करवाया था उन्होंने कभी आपको इस बात का ज़िक्र किया कि आपके थायराइड हार्मोन्स के लेवल कम होने की वजह से आपके ज़हनी सेहत पर भी असर पड़ता है या उसका आपकी ज़हनी सेहत पे भी कोई फ़र्क या कोई बीमारी करता है? तो उन्होंने कहा कि मुझे किसी डॉक्टर ने इसके बारे में ना कभी बताया और ना कभी कोई दवाई दी। ख़ातून की जो हालत थी वो ये थी कि वो इंतहाई डिप्रेशन का, ज़हनी दबाव का शिकार थी, उनको नींद नहीं आ रही थी, वो ज़िंदगी से इंतहाई मायूस थी और वो मौत के बारे में भी उनको ख़यालात आ रहे थे और वो कहती हैं कि मैं कई दफ़ा ऐसा होता है कि अपनी बच्चियों को बग़ैर किसी वजह के मैं डांट डपट करती हूँ, यानी उनको गुस्सा आता है और वो गुस्से में अपना घर भी छोड़ के चली जाती हैं और बाज़ औक़ात उनको ये ख़यालात भी आते हैं कि इस ज़िंदगी तो मौत अच्छी है। तो हाइपोथायराइडिज़म, जब आपके थायराइड ग्लैंड के हार्मोन्स नीचे आ जाते हैं तो उसकी वजह से डिप्रेशन, बदख्वाबी, बेख्वाबी
जिस्म में सुस्ती, यादाश्त में कमी, जिस्म में एनर्जी का ना होना, सुस्त होना, हर वक्त थकावट का महसूस करना, ज़िंदगी से दिल उचाट हो जाना, ये सारी अलामात हाइपोथायराइडिज्म में हो सकती हैं। और जब तक आप बेशक थायरॉक्सिन लेते रहें, थायरॉक्सिन अपना काम करेगी, वो थायराइड हार्मोन के लेवल्स को मेंटेन रखने की कोशिश करेगी, लेकिन जिस तरह मैं हर वीडियो में आप लोगों से ये बात करता हूँ कि डिप्रेशन, एंग्जाइटी या कोई भी नफसियाती बीमारी किसी वजह से भी हो जाए, उसका इलाज करना भी ज़रूरी होता है। तो उनको बदकिस्मती से किसी भी डॉक्टर ने, किसी भी फिजिशियन ने हाइपोथायराइडिज्म की वजह से होने वाली डिप्रेशन का कभी भी कोई इलाज नहीं दिया। और उन्होंने कहीं से मेरी वीडियोस देखी, और शायद मैं करता रहता हूँ ज़िक्र थायराइड हार्मोन के बारे में भी बात की, तो वो वीडियो देख के वो आज मेरे पास आई हैं। और फिर डिटेल में जब उनकी मैंने तशख़ीस की तो उनको मॉडरेट टू सिवियर डिप्रेशन की अलामात थीं, जिसके लिए मुझे उनको फिर ट्रीटमेंट पे डालना पड़ा। साथ में उनको एक एडिशनल तकलीफ़ भी थी, जिस पे आज मैंने इस वीडियो से पहले एक वीडियो बनाई है, रेस्टलेस लेग सिंड्रोम। तो उसके बारे में भी मैंने उनसे पूछा, तो उन्होंने कहा कि कभी किसी डॉक्टर ने मुझे इसके बारे में नहीं बताया। ज़्यादातर डॉक्टर्स का ये ख़्याल है, या उन्होंने मुझे ये कहा कि ये आपको कमज़ोरी की वजह से होता है। वो जो कमज़ोरी भी वो महसूस कर रही होती हैं, जो उनको कमज़ोरी की फीलिंग्स होती हैं मुसलसल, वो भी उनको हाइपोथायरॉयडिज्म की वजह से होती हैं। तो उसको मल्टीविटामिन से ट्रीट करना उसका इलाज नहीं है, उसका इलाज एंटी डिप्रेसेंट्स हैं। तो मैंने उनको एक तो फॉलिक एसिड लेवल का टेस्ट लिखा कि आप अपना फॉलिक एसिड लेवल टेस्ट करवाएं। दूसरा मैंने उनको थायराइड फंक्शंस टेस्ट कर लिखा कि आप ये टेस्ट करवाएं। वो एनीमिक भी लग रही थी, मैंने उनको ब्लड का टेस्ट लिखा, और मैंने उन्हें एंटी डिप्रेसेंट्स मेडिकेशंस पे स्टार्ट किया ताकि उनकी नींद ठीक हो जाए, उनका मूड ठीक हो जाए, उनका जो एनर्जी लेवल कम है, उनकी जो जिस्मानी कमज़ोरी उनको महसूस हो रही है, उनकी यादाश्त पे जो फ़र्क पड़ रहा है, उन सारी चीज़ों को एड्रेस करने के लिए मैंने उनको ट्रीटमेंट पे डाला। और साथ में उनको मैंने इन्वेस्टिगेशंस के लिए एडवाइस किया कि आप ये इन्वेस्टिगेशंस करवा के अगले विज़िट पे मुझे दिखाएं। तो मेरा इरादा ये है कि अगले विज़िट पे अगर उनके थायराइड फंक्शंस टेस्ट्स में कोई एबनॉर्मेलिटी होगी तो मैं उन्हें किसी मेडिकल स्पेशलिस्ट के पास भेजूंगा। मैं उसमें ख़ुद हाथ नहीं मारूंगा। मैं उनके डिप्रेशन का इलाज कर रहा हूं, वो मैंने शुरू कर दिया है। जहाँ तक रेस्टलेस लेग सिंड्रोम का ताल्लुक़ है, उनके फॉलिक एसिड लेवल में अगर कोई डिस्टर्बेंस हुई तो मैं उनको अकॉर्डिंग टू द प्रोटोकॉल उसकी ट्रीटमेंट दूंगा। अब हम हाइपरथायराइडिज्म की तरफ जाते हैं। हाइपरथायराइडिज्म में आपका थायराइड हार्मोन बेकाबू, थायराइड ग्लैंड बेकाबू हो जाता है और वो ज़्यादा हार्मोन सिक्रीट करना शुरू कर देता है। तो ये इस तरह होता है जिस तरह आप भट्टी में कोयला डालते हैं और वो कोयला इतना ज़्यादा हो जाता है कि वो सही तपने लगती है। तो आपका जिस्म तप रहा होता है, आपको हर वक्त गर्मी की कैफियत महसूस होती है, आपको हर वक्त हाइपर एनर्जी की कैफियत महसूस होती है, आपको एंग्जाइटी, इज़्तिराब की कैफियत महसूस होती है, आपको पैनिक अटैक्स की कैफियत महसूस होती है, आपके दिल की धड़कन 10-10 तेज़ चलती रहती है, और आपको बाज़ औक़ात इन मरीज़ों को मेनिया लाइक फीचर्स भी डेवलप हो जाते हैं। मेनिया एक ऐसी ज़हनी कैफियत है जो कि बाइपोलर अफेक्टिव डिसऑर्डर, यानी जो डिप्रेशन की एक किस्म है कि जिसमें मूड स्टेबल नहीं रहता, कभी हाई होता है और कभी लो होता है। तो मेनिया लाइक फीचर्स भी डेवलप हो जाते हैं। अब दोबारा यहाँ पे हमारे फिजिशियंस बहन भाई ये मिस्टेक करते हैं कि वो नियोमरकाज़ोल यानी थायराइड हार्मोन्स को नीचे लाने के अद्वियात तो देते हैं, लेकिन उनकी चूँकि इस बात की ट्रेनिंग नहीं होती। हालांकि फिजिशियंस की एक मैंडेटरी ट्रेनिंग होती है कि उनको साइकेट्री में रोटेशन पे जाना होता है और उन्हें बेसिक साइकेट्रिक मैनेजमेंट को सिखाया जाता है, लेकिन उनको इस बात की फिर भी वो इदराक उनको नहीं होता कि एंग्जाइटी जिस वजह से भी हो गई है अब उसको ट्रीट करना है।
تو ہائپر تھائرائڈزم میں لوگوں کو انگزائٹی، پینک اٹیکس، جنرلائزڈ انزائٹی ڈس آرڈر اور مینیا لائک فیچرز ڈیولپ ہو سکتے ہیں. تو اس کے لیے بھی پیشنٹ کو پھر انگزیولیٹک اینٹی ڈپریسنٹس پہ ڈالنا پڑتا ہے، ان کو انگزیولیٹکس دینے پڑتے ہیں، ان کو بعض اوقات سائیکو تھراپی کی بھی ضرورت ہوتی ہے. جب تک آپ یہ نہیں کریں گے تو صرف نیومرکازول پہ مریض کو ڈال کے یہ سوچ لینا کہ میں نے مریض کا مسئلہ حل کر دیا ہے، ایک غلط فہمی ہے. اچھا، یہاں پہ ایک آخری بات جاتے جاتے میں بتانا چاہتا ہوں کہ تھائرائیڈ کی ٹریٹمنٹ کے لیے جو ادویات استعمال کی جاتی ہیں، تھائرائیڈ ہائپو تھائرائڈزم میں تھائروکسین اور ہائپر تھائرائڈزم میں نیومرکازول، ان دونوں کی مقدار بھی اگر ضرورت سے زیادہ ہے تو یہ بھی اسی طرح کی علامات پروڈیوس کر سکتی ہیں جس طرح تھائرائیڈ کی بیماری پروڈیوس کر سکتی ہے. اس لیے پیشنٹس کے ریگولر تھائرائیڈ فنکشنز ٹیسٹ کرنے چاہیے، اور اگر کسی مریض کے ہائپو تھائرائڈزم سیٹ ہو چکی ہے تو اس کی ادویات کی ڈوز کو سیٹ کرنا چاہیے، یا اگر اس کی ہائپر تھائرائڈزم کنٹرول ہو چکی ہے تو نیومرکازول کی ڈوز کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے. تو یہ ایک ضروری بات تھی جس پہ میں نے آپ لوگوں سے بات کرنا مناسب سمجھا کہ تھائرائیڈ گلینڈ کی بیماریاں جو ہیں وہ بہت ساری نفسیاتی امراض کر سکتی ہیں اور ان کا علاج کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. اور یہاں پہ یہ ایک ضروری بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں چونکہ سائیکیٹرسٹ ہوں تو میں اپنی فیلڈ کی ڈیفنس کرتا ہوں، یہ میرا حق ہے، اور میں اپنے کولیگس کے بارے میں کوئی بری بات نہیں کرتا، صرف ان کمزوریوں کا ذکر کرتا ہوں کہ وہ چونکہ ان باتوں کی ان کو ٹریننگ نہیں ہوتی تو وہ مریضوں کو اسی طرح چھوڑ دیتے ہیں. جس طرح میں نے ایک ویڈیو میں دمہ کے مریضوں کے بارے میں بات کی ہے کہ ان کو پلمونالوجسٹ سٹیرائڈز تو دیتے ہیں، لیکن وہ سٹیرائڈز کی وجہ سے ہونے والی ذہنی بیماریاں، ڈپریشن، انگزائٹی، مینیا، موڈ ڈس آرڈر اور اس طرح کی جتنی نفسیاتی علامات ہوتی ہیں ان کو وہ لوگ نہ سمجھتے ہیں، اور اگر سمجھتے بھی ہیں تو ان کو ڈیل کرنا نہیں آتا. اسی طرح تھائرائیڈ گلینڈ کے بارے میں بھی ہمارے فزیشین بہن بھائی جو ہیں وہ اس چیز کے لیے ٹرینڈ نہیں ہوتے، تو ان کو چاہیے کہ ایسے مریضوں کو اپنی ٹریٹمنٹ دے کر سائیکیٹرسٹ کے پاس لازمی بھیجیں. آپ یہ سمجھتے ہوں گے کہ ڈاکٹر سلیم سائیکیٹرسٹ کی وکالت کرتا ہے، تو میں بالکل سائیکیٹرسٹ کی وکالت کرتا ہوں. سائیکیٹرسٹ سے آپ جان نہیں چھڑا سکتے. سائیکیٹری کو ایک مائنر اسپیشلٹی کے طور پر ڈیل کرنا فزیشنز، سرجنز، سارے ڈاکٹرز کو چھوڑنا پڑے گا. سائیکیٹری ایک ایسی فیلڈ ہے کہ جو کہ میڈیکل کی ہر اسپیشلٹی میں اس کا عمل و دخل ہے. تو میں یہ مدعا اٹھا رہا ہوں کہ کوئی بھی ڈاکٹر کسی بھی اسپیشلٹی کا سائیکیٹرسٹ سے جان نہیں چھڑا سکتا اور اپنی آنکھیں بند نہیں کر سکتا کہ سائیکیٹرسٹ کا کیا کام ہے. میں تو آرتھوپیڈک سرجن ہوں، میں تو نیورو سرجن ہوں، میں تو نیورولوجسٹ ہوں، اور میں تو گیسٹرو ہوں. کوئی بھی اسپیشلٹی اٹھا لیں اس میں سائیکیٹرسٹ کا کام ضرور ہے. آپ کسی بھی بیماری کے اسپیشلسٹ ہوں، آپ کو کہیں نہ کہیں، چاہے آپ ڈرماٹولوجسٹ ہیں، آپ اینڈوکرائنالوجسٹ ہیں، چاہے آپ ڈائبٹولوجسٹ ہیں، چاہے آپ سرجن ہیں، چاہے آپ فزیشین ہیں، چاہے آپ گائنیکولوجسٹ ہیں، سائیکیٹرسٹ آپ کی ایک مجبوری ہے اور سائیکیٹرسٹ کے ساتھ آپ کو رابطہ رکھنا پڑے گا. تو اس ویڈیو میں نے تھوڑا سا ایگریسولی سائیکیٹری کو ڈیفینس کیا ہے، اس لیے کہ میں روزمرہ طور پر ایسے مریضوں کو دیکھتا ہوں جو کہ دوسرے ڈاکٹروں سے ہو کر میرے پاس آتے ہیں، اور دوسرے ڈاکٹروں کے جو کام ہوتے ہیں وہ ادھورے ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ اپنا کام تو کر لیتے ہیں لیکن جو سائیکیٹری سے ریلیٹڈ ان کے مریضوں میں علامات یا تکلیف ہوتی ہے اس کے لیے ایک تو وہ خود ایکوپڈ نہیں ہوتے کہ وہ خود اس کو مینیج کر لیں، اور ریفر بھی نہیں کرتے، اور ان کے مریض تکلیف اٹھا رہے ہوتے ہیں. تو میں اس ویڈیو کے ذریعے اپنے کولیگز کو نہایت ادب و احترام کے ساتھ، نہایت رسپیکٹ کے ساتھ، نہایت عاجزی کے ساتھ یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ سائیکیٹرسٹ آپ کو ہمیشہ یاد رہنا چاہیے، سائیکیٹری مائنر اسپیشلٹی نہیں ہے، سائیکیٹری از اے میجر اسپیشلٹی. اور سائیکیٹرسٹ آپ کو زندگی میں ہر لمحہ یاد رہنا چاہیے. آپ کو اپنے مریض کے سلسلے میں ہر
قسم کی بیماری میں سائیکیٹرسٹ کی ہیلپ کی ضرورت پڑے گی. تو تھائرائڈ گلینڈ کی بیماری کے مریضوں کے علاج کرنے والے ڈاکٹر حضرات کو بھی یہ بات ذہن میں رکھنی چاہیے کہ ان کو سائیکیٹرسٹ کے پاس، اگر وہ خود نہیں مینج کر سکتے یا نہیں مینج کرنا چاہتے، سائیکیٹرسٹ کے پاس ریفر کریں. ہمارے ملک میں بہت قابل ڈاکٹرز ہیں، ہمارے شہر میں بڑے بڑے قابل ڈاکٹرز ہیں، اور میں اسی کے مقابلے میں کہتا ہوں کہ یہاں پہ اور ہمارے ملک میں بڑے اچھے سائیکیٹرسٹ بھی ہیں. تو آپ کو اپنے مریضوں کو سائیکیٹرسٹ کے پاس ریفر کرنے میں ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرنی چاہیے. یہ آپ ایک بھلائی کا کام کریں گے اگر آپ اپنے مریض کو، جہاں آپ کو سمجھ آتی ہے کہ یہاں پہ اس کو سائیکیٹرسٹ کی ضرورت ہے، اس کے پاس ریفر کر دیں. رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے. مریض ریفر کرنے سے کسی کا رزق کم نہیں ہوتا، لیکن مریضوں کی بھلائی اور مریضوں کی تکلیف کم کرنے میں اگر آپ یہ کام کریں گے تو اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا. میں روزانہ ایک مولوی کی طرح آخر میں ایک دعا کرتا ہوں کہ اپنے جسم و جان، اپنی روح، اپنے قلب، ہر چیز کا خیال رکھیں اور اپنے ارد گرد لوگوں پر نظر رکھیں. تو میں ایک مولوی بالکل بھی نہیں ہوں، میں ایک سیدھا سادہ انسان ہوں اور ایک ڈاکٹر ہوں اور ایک سائیکیٹرسٹ ہوں، لیکن میں یہ کچھ بیسک چیزوں پہ یقین رکھتا ہوں. تو اس ویڈیو کے وساطت سے میں اپنے ڈاکٹرز کولیگز سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کر کہ اپنے مریضوں کو اگر آپ ریفر کریں گے تو اس سے آپ کے مریض فائدہ اٹھائیں گے اور آپ کے مریضوں کا بھلا ہوگا اور اللہ پاک آپ کو اس کا اجر دے گا. تو میری اس بات پہ میں کسی ڈاکٹر کولیگ کو خفا کرنے کے لیے یہ باتیں نہیں کی، میں نے ہاتھ جوڑ کے کہا ہے کہ آپ یہ کام کریں، اس سے آپ کی بھلائی ہوگی اور آپ کے مریضوں کی بھی بھلائی ہوگی. تو اگر کسی کو میری بات بری لگی ہو تو میں معافی چاہتا ہوں، لیکن میں نے بات دلیل کے ساتھ کی ہے اور میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ اپنے مریضوں کی بھلائی کے لیے یہ کام کریں. تو کل انشاءاللہ میں دوبارہ کسی ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گا. اپنا خیال رکھیں، اپنے دوستوں یاروں کا خیال رکھیں. زندگی ایک قیمتی چیز ہے، اس کی حفاظت کرنا ہمارا فرض ہے، اور بطور ڈاکٹرز مریضوں کی صحت اور ان کی جسمانی اور ذہنی صحت دونوں کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے. تو انشاءاللہ میں کل دوبارہ حاضر ہوں گا آپ لوگوں کی خدمت میں. تب تک کے لیے مجھے اجازت چاہیے. اپنا خیال رکھیں اور اپنی زندگی کو خوش اور خرم گزارنے کے لیے اچھے فیصلے کریں اور قسمت اور تقدیر پر یقین رکھیں، اور آپ کو اللہ پاک اس چیز میں آپ کی زندگی میں برکت یقیناً ڈالے گا. اپنا خیال رکھیں. شکریہ. اللہ حافظ.